हेलो ड्रामा लवर्स। पाकिस्तान ड्रामों में कुछ कहानियाँ ऐसी होती हैं जो हमें शहर की चमक धमक से दूर गांव के सादा खूबसूरत ज़िंदगी के करीब ले जाती हैं। कच्चे रास्ते, खेत, हवेलियाँ, रवायती रस्म व रवाज, मजबूत खानदानी रिश्ते और देसी माहौल, ये सब चीज़ें जब किसी ड्रामे का हिस्सा बनती हैं तो कहानी में एक अलग ही रंग भर जाता है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे विज लाइफ पर बने 8 मशहूर पाकिस्तान ड्रामों के बारे में जिन्होंने अपनी मुनफरद कहानी, देसी किरदारों, जज्बाती रिश्ते और खूबसूरत गांव के माहौल की वजह से नाजरीन के दिलों में खास जगह बनाई। इन ड्रामों में कहीं मोहब्बत की दास्तां, कहीं खानदान और इज्जत की जंग, कहीं गुर्बत, मुश्किलात का सामना तो कहीं गाँव की रवायती ज़िंदगी के ऐसे रंग देखने को मिलते हैं जो हमें अपनी मिट्टी और अपने माशरे से जोड़ देते हैं। अगर आप विलेज लाइफ, देसी माहौल और पाकिस्तान ड्रामों की जज्बाती कहानियाँ पसंद हैं तो ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि आज की लिस्ट में शायद आपका फेवरेट ड्रामा भी शामिल हो। ड्रामा नंबर 6, ओडारी। ओडारी 2016 में हम टीवी पर टेलीकास्ट हुआ। ओडारी एक समाजी जज्बाती क्राइम ड्रामा है जिसमें देहाती माशरे की मुश्किलात, खवातीन की खुद मुख्तियारी, गुर्बत और बच्चों के साथ जिनसी ज़्यादती जैसे इंतहाई एहसास मौज़ूआत को उजागर किया गया है। इस ड्रामे में बुशरा इंसाई ने रशीदा बीबी यानी शेरडन का किरदार अदा किया, उर्वा हुसैन ने मीरा, मजीद, फरहान सईद ने तैमूर अरशद का किरदार अदा किया। कहानी दो करीबी सहेलियों शेरडन और सादा के गिर्द घूमती है जो एक दूसरे की बहनों की तरह समझती हैं। शेरडन गांव में अपने शौहर मजीद, बेटे और बेटी मीरा के साथ रहती है। दूसरी तरफ सादा बेवा है और अपनी बेटी ज़ेबू की परवरिश के लिए घर में काम करती है। दोनों औरतों की जिंदगियां मुख्तलिफ होने के बावजूद एक दूसरे से गहरी तरह से जुड़ी होती हैं। सादा की जिंदगी में उस वक्त नया मोड़ आता है जब इम्तियाज उससे शादी की ख्वाहिश जारी करता है। सादा अपनी बेटी के फ्यूचर और माशी हालात को देखते हुए इस रिश्ते पर गौर करती है और आखिरकार इम्तियाज से शादी कर लेती है। लेकिन शादी के बाद हालात उस वक्त इंतहाई संगीन हो जाते हैं जब सादा की बेटी ज़ेबू इम्तियाज पर जिनसी हरसानी का इल्ज़ाम लगाती है। ये इल्ज़ाम सादा और ज़ेबू की पूरी ज़िंदगी हलाक कर देते हैं। एक तरफ खानदान और माशरे का दबाव हो, जबकि दूसरी तरफ ज़ेबू को अपने साथ होने वाली ज़्यादती के खिलाफ आवाज़ उठाने के लिए हिम्मत जमा करनी पड़ती है। उधर शेरडन की बेटी मीरा मौसीकी के मैदान में अपना मुकाम बनाने की कोशिश करती है, लेकिन उससे भी माशरा, तासुब और लोगों की तनकीद का सामना करना पड़ता है। मीरा की मुलाकात अरिश से होती है जो एक वकील है। वो मीरा की बात सुनता है और ज़ेबू के केस के कानूनी तौर पर आगे बढ़ाने में अहम किरदार अदा करता है। ड्रामा नंबर 5, मेरे हमनशी। मेरे हमनशी 2022 में जियो एंटरटेनमेंट पर टेलीकास्ट हुआ। ड्रामे की कहानी एक बाहिम्मत लड़की के गिर्द घूमती है। इस ड्रामे में हिबा बुखार ने खजिस्ता दिलावर खान का किरदार अदा किया जो एक ज़हीन लड़की है और डॉक्टर बनने का ख्वाब देखती है। एहसन खान ने दरखजाई खान का किरदार निभाया जो खजिस्ता का कज़न और मंगेतर है। शहजाद शेख ने डॉक्टर हादी शहरियार का किरदार अदा किया जो मेडिकल का तालिब इल्म है। कहानी खजिस्ता के उस ख्वाब से शुरू होती है कि वह डॉक्टर बनकर अपने दूर दराज पहाड़ी इलाका में लोगों की खिदमत करे। बचपन में अपनी वालदा को खोने के बाद इसके दिल में ये ख्वाहिश और भी मजबूत हो जाती है कि इसके इलाके के लोगों को औलाद के लिए दूर न जाना पड़े। लेकिन इसके ख़ानदान की रवायती सोच, खास तौर पर दरखजाई को इसकी तालीम आज़ाद फैसला पसंद नहीं होती। खजिस्ता और दरखजाई की मंगनी पहले से तय होती है, मगर खजिस्ता अपने ख्वाबों से दरसदार होने के लिए तैयार नहीं होती। इसी दौरान मेडिकल कॉलेज में इसकी मुलाकात डॉक्टर हादी से होती है। हादी एक समझदार परसकून नौजवान है और दोनों के दरमियान रफ्ता रफ्ता खास ताल्लुक बनता है। जो खजिस्ता एक तरफ अपने ख्वाबों को पूरा करना चाहती है, दूसरी तरफ खानदान के तय किए हुए रिश्ते और दबाव इसके सामने खड़े होते हैं। दूसरी तरफ दरखजाई खजिस्ता के तालीम और अपने फैसले खुद करने की ख्वाहिश को अपने लिए चैलेंज समझता है। इसकी सख्त मिजाजी, कदामत पसंद सोच खजिस्ता की ज़िंदगी में मुसलसल मुश्किलात पैदा करती हैं। खजिस्ता को सिर्फ अपनी तालीम ही नहीं बल्कि अपनी इज्जत, अपनी पसंद और अपने फ्यूचर के लिए भी जदोजहद करनी पड़ती है। ड्रामा नंबर 4, मुश्क। मुश्क 2020 में हम टीवी पर टेलीकास्ट हुआ। मुश्क एक रोमांटिक खानदानी ड्रामा है, लेकिन इसकी कहानी आम मोहब्बत की कहानियों से काफ़ी मुख्तलिफ है। इसमें मोहब्बत के साथ राज, खानदानी रवायत, मजबूरी, कुर्बानी, छुपे हुए रिश्तों को कहानी का हिस्सा बनाया गया है। इस ड्रामे में इमरान हशम ने आदम का किरदार अदा किया जो महक से मोहब्बत करता है। मोहम्मद शेख ने महक, उर्वा हुसैन ने गुड्डी और सामा ताहिर ने शियान का किरदार निभाया। कहानी महक से शुरू होती है जो एक रवायती बासर खानदान से ताल्लुक़ रखती है। वो आला तालीम के लिए लंदन चली जाती है जहाँ इसकी ज़िंदगी में शियान आता है। दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करने लगते हैं और शादी कर लेते हैं। इनकी ज़िंदगी में एक बेटा भी आता है, लेकिन हालात अचानक वक्त बदल जाते हैं जब शियान पाकिस्तान वापस आता है। शियान के पाकिस्तान आने के बाद इसके ख़ानदान की तरफ से शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है और वह एक ख़तरनाक सूरत हाल में फंस जाता है। दूसरी तरफ महक अपने नन्हे बेटे के साथ पाकिस्तान वापस आती है, मगर वह अपने ख़ानदान को शियान
خاندان کے بارے میں سچ نہیں بتا سکتی، اس لیے وہ گڈی نامی ایک نوجوان لڑکی کو اپنے ساتھ لے آتی ہے اور ایک ایسی کہانی بناتی ہے جو گھر والوں سے اصل حقیقت چھپانے کے لیے ضروری ہوتی ہے۔ یہاں سے کہانی میں آدم کا کردار مزید اہم ہو جاتا ہے۔ آدم طویل عرصے سے مہک سے محبت کرتا ہے، لیکن مہک کے دل میں شیان کی جگہ موجود ہوتی ہے۔ آدم کو یہ معلوم نہیں ہوتا کہ مہک کی زندگی میں کتنے بڑے راز چھپے ہوئے ہیں۔ تو دوسری طرف گھر کے افراد گڈی اور بچے کی موجودگی ہر سوال اٹھانا شروع کر دیتے ہیں، جس سے مہک کے لیے حقیقت چھپانا مشکل بن جاتا ہے۔ ڈرامہ نمبر 3 سمی 2017 میں ہم ٹی وی پر ٹیلی کاسٹ ہوا۔ سمی ایک زبردست سماجی ڈرامہ ہے جو دیہی معاشرے میں خواتین کے ساتھ ہونے والی ناانصافی، ونی کی رسم، صنفی امتیاز، لڑکیوں کی تعلیم جیسے اہم موضوعات کو سامنے لاتا ہے۔ کہانی خاص طور پر سمی جٹ کی زندگی کے گرد گھومتی ہے، جسے اپنے بھائی کے جرم کی سزا کے طور پر ایک خاندان کے حوالے کر دیا جاتا ہے۔ اس ڈرامے میں ماورا حسین نے سمی جٹ کا مرکزی کردار ادا کیا۔ کہانی رحیم یار خان کے ایک گاؤں سے شروع ہوتی ہے جہاں سمی کی شادی پرویز سے ہونے والی ہوتی ہے۔ نکاح کے موقع پر سمی کا بھائی وقاص حق مہر کے رقم کے معاملے میں پرویز سے جھگڑا کرتا ہے اور غصے میں اس کا قتل کر دیتا ہے۔ اب مسئلہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ مقتولہ کے خاندان کو بدلہ کیسے دیا جائے۔ فیصلہ سمی کی زندگی بدل دیتا ہے، اسے ونی کے طور پر اس خاندان کے حوالے کرنے کا فیصلہ کیا جاتا ہے۔ شروع میں سمی کو فضل الدین کے خاندان کے حوالے کر دیا جاتا ہے، لیکن بعد میں حالات ایسے چودھری رب نواز کے خاندان تک پہنچا دیتے ہیں۔ رب نواز کے بیٹے شاہ زیب اس کی ونی کی رسم پوری کرنے کی بات ہوتی ہے، مگر شاہ زیب کی والدہ اس فیصلے سے خوش نہیں ہوتی۔ اسی دوران راشد، جس کا رول پلے کیا ادنان صدیقی نے، سمی کی حالت کو دیکھ کر اس کی مدد کرنے کا فیصلہ کرتا ہے اور اسے وہاں سے نکالنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ راشد سمی کو اپنی محبوبہ چاندی کے گھر پہنچا دیتا ہے، جہاں سمی کی ملاقات سلار سے ہوتی ہے، جس کا رول پلے کیا احمد رضا میر نے۔ سلار سمی کی زندگی کی تکلیفوں کو سمجھتا ہے اور اسے آہستہ آہستہ اس سے محبت کرنے لگتا ہے۔ دونوں کی محبت ایک ایسے معاشرے کے خلاف کھڑی ہو جاتی ہے جہاں سمی کو اپنی مرضی سے زندگی گزارنے کا حق بھی نہیں دیا جا رہا ہوتا۔ آخرکار سلار سمی کو اپنی زندگی کا حصہ بنانے کا فیصلہ کرتا ہے، لیکن سمی کا بھائی وقاص اسے تلاش کرتا رہتا ہے کیونکہ اسے ڈر ہوتا ہے کہ سمی کی زندہ رہنے سے اس کے خاندان کی مشکلات مزید بڑھ جائیں گی۔ دوسری طرف سلار اور سمی کی زندگی میں بھی خطرات کم نہیں ہوتے۔ ایک طرف سمی اپنی آزادی کے لڑ رہی ہوتی ہے، جبکہ دوسری طرف معاشرتی روایت، خاندان کی دشمنی اس کے راستے میں رکاوٹ بنتی ہے۔ ڈرامہ نمبر 2 زرد پتوں کا بن 2024 میں ہم ٹی وی پر ٹیلی کاسٹ ہوا۔ زرد پتوں کا بن ایک سماجی جذباتی ڈرامہ ہے جس کی کہانی مینو نامی ایک پرعزم لڑکی کے گرد گھومتی ہے۔ اس ڈرامے میں سجل خان نے میمونہ عرف مینو کا مرکزی کردار ادا کیا، جبکہ حمزہ سہیل نے ڈاکٹر نوفل کا کردار ادا کیا۔ کہانی ایک دور دراز گاؤں کے سرکلا سے شروع ہوتی ہے جہاں مینو اپنے بڑے خاندان کے ساتھ رہتی ہے۔ اس کے بھائی پہلے اس کی تعریف روک چکے ہوتے ہیں، اسی وجہ سے وہ عمر کے لحاظ سے بڑی ہونے کے باوجود 10ویں کلاس میں پڑھتی ہے، لیکن جب مینو میٹرک کے امتحان میں پورے ضلع میں نمایاں پوزیشن حاصل کرتی ہے تو اس کے بھائی کو فکر ہونے لگتی ہے کہ اب وہ مزید تعلیم حاصل کرے گی۔ وہ فیصلہ کرتے ہیں کہ مینو کی شادی کر دی جائے تاکہ اس کی پڑھائی کا سلسلہ ختم ہو جائے، لیکن مینو اپنے خواب سے پیچھے ہٹنے والی نہیں۔ اسی دوران گاؤں میں ایک بہادر واقعے کے بعد ملک نادر صاحب مینو سے اس کی خواہش پوچھتے ہیں تو اپنے لیے زیورات دولت مانگنے کی بجائے گاؤں کے لیے ایک MBBS ڈاکٹر کا مطالبہ کرتی ہے۔ یہ بات مینو کے کردار کی اصل خوبصورتی ظاہر کرتی ہے۔ وہ صرف اپنی زندگی نہیں بلکہ اپنے علاقے کے خاتونوں اور بچوں کے بہترین فیوچر کے بارے میں بھی سوچتی ہے۔ تو دوسری طرف شہر سے ڈاکٹر نوفل ایک دور دراز علاقے میں تعینات ہو جاتا ہے۔ گاؤں میں پہنچنے کے بعد اس سے وہاں روایتی سوچ، سہولت کی کمی اور مقامی طاقتور لوگوں کے دباؤ کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ مینو بھی اسی کے ساتھ مختلف معاملات میں تعاون کرتی ہے، جبکہ دونوں کے درمیان ایک باقاعدہ سمجھ بوجھ پر مبنی تعلق پروان چڑھتا ہے۔ ڈرامہ نمبر 1 چھوٹی سی زندگی 2016 میں ہم ٹی وی پر ٹیلی کاسٹ ہوا۔ چھوٹی سی زندگی ایک خاندانی رومانٹک جذباتی ڈرامہ جس کی کہانی 1970 کی دہائی کے پاکستان میں ہونے والی کم عمر شادیوں، خاندانی دباؤ، محبت کے درمیان الجھے 3 کرداروں آمنہ، عروہ، عذرا کے گرد گھومتی ہے۔ اس ڈرامے میں اقرا عزیز نے آمنہ کا کردار ادا کیا، جبکہ شہزاد شیخ نے عروہ اور عمران خان نے عذرا ریاض کا کردار نبھایا۔ کہانی عروہ سے شروع ہوتی ہے جو ایک انجینئرنگ کا طالب علم ہے اور اپنی کلاس فیلو عذرا سے محبت کرتا ہے۔ عذرا بھی عروہ سے محبت کرتی ہے، لیکن ان کی محبت اس وقت مشکل میں پڑ جاتی ہے جب عروہ کے والد کو دونوں کے تعلق کا علم ہو جاتا ہے۔ خاندان کی عزت اور اپنی مرضی کے مطابق وہ عروہ کی شادی اس کی کزن آمنہ سے کر دیتا ہے۔
आमना अभी बहुत कम उम्र और घरेलू मामलात से नाआशना होती है। शादी के बाद उर्वा इसके साथ मोहब्बत से पेश आने की बजाय इसे नज़रअंदाज करता है। अक्सर इसका मजाक उड़ाता है क्योंकि इसके दिल में अज़रा मौजूद होती है। दूसरी तरफ उर्वा की वालदा भी आमना से घर के ऐसे काम करवाने लगती है जिनका इसे तजर्बा नहीं होता, लेकिन वक्त के साथ साथ आमना आहिस्ता आहिस्ता घर संभालना सीखती है और अपने सास ससुर के दिल में जगह बना लेती है। उर्वा अपनी शादी अज़रा से छुपा कर कॉलेज वापस चला जाता है और अज़रा से राब्ता भी रखता है, लेकिन वक्त के साथ जब वो आमना की शख्सियत में आने वाली तब्दीलियां देखता है तो इसके दिल में आमना के लिए जज्बात पैदा होने लगते हैं। अज़रा को जब हकीकत मालूम होती है तो वो दिल बर्दाश्त होकर इंग्लैंड चली जाती है। बाद में उर्वा तालीम के साथ मुलाजमत भी शुरू करता है और अपने दोस्त सुहेल के साथ एक फ्लैट में रहने लगता है। इसी दौरान इसकी पड़ोसन साइका उर्वा में दिलचस्पी लेने लगती है। उर्वा के वालिद को जब मालूम होता है कि आमना से दूर रहने की वजह से उर्वा की देखभाल नहीं हो रही तो आमना को भी इसके पास भेज देते हैं। यहाँ से आमना और साइका के दरमियान गलतफहमियाँ और हसद की कहानी को मज़ीद पोशीदा कर देती है।